जिसके अंदर आज हम पढ़ेंगे बायोलॉजी क्लास 10th का हमारा ये लेक्चर है। तामुलात के बारे में हम पढ़ेंगे कि ये तामुलात क्या होते हैं, और इसके साथ साथ आज हम ये भी पढ़ेंगे कि ये जो तामुलात होते हैं जिसकी इकसाम जो है, और जिसके अंदर हम पढ़ेंगे कि मुकाबला या कंपटीशन क्या होता है, इसकी कितनी इकसाम है। और इस तामुल के हम आज एक सूरत हाल भी पढ़ेंगे, पेरिडेशंस क्या होती है और ये किस किस तरीके से होती है और इसका जो है फ़ायदा क्या होता है। आपके ये सिलेबस के अंदर ये जो सवाल है ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, इसको ज़रा आपने तवज्जो से सुनना है। इतना ये मुश्किल नहीं है, ज़रा थोड़ा सा आपने तवज्जो इसके ऊपर कर लेंगे। अब बात ये है कि सम टाइम ये शॉर्ट क्वेश्चन के साथ साथ सिर्फ ये कंपटीशन मुकाबला शॉर्ट क्वेश्चन भी आ जाता है और ये लॉन्ग क्वेश्चन भी हो सकता है। और ये पेरिडेशन जो है इसके बारे में भी ये शॉर्ट के अलावा और लॉन्ग क्वेश्चन जो है अक्सर औकात ये बोर्ड के अंदर आ जाते हैं। इससे पहले कि मैं अपने इस लेक्चर को आगे बढ़ाऊं, मेरी आपसे फिर एक दफ़ा हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप मेरे इस चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि मेरे आने वाला हर लेक्चर जो है वो आपको वक्त के ऊपर जो है अवेलेबल हो सके। अच्छा जी स्टूडेंट्स, बात ये है कि आज हम पढ़ रहे हैं कि ये तामुलात क्या होते हैं। एक इकोसिस्टम के अंदर जो भी जानदार रहते हैं वो एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन, यानी कि एक दूसरे के साथ मेल जोल, बहमी ताल्लुक या किसी भी सूरत में हो सकता है, सुकून से रहना चाहें या फिर वो लड़ाई झगड़े करें, ये उनके दरमियान जितने भी रिएक्शंस हो रहे होते हैं एक इकोसिस्टम के अंदर रहने वाले जानदारों में, हम उनको तामुलात बोलते हैं। अब ये तामुलात जो है वो किस किस्म के होते हैं, इसके लिए सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है उसको हम मुकाबला उर्दू के अंदर बोलेंगे, और कंपटीशन यानी कि इंग्लिश का लफ्ज़ है मुकाबला या कंपटीशन। अब बात यह है कि इकोसिस्टम के अंदर जो रहने वाले जानदार हैं उनके अंदर ये मुकाबला या कंपटीशन होता क्यों। अब एक इकोसिस्टम के अंदर रहने वाले जानदारों के अंदर मुकाबला या कंपटीशन जो है वो ज्यादा जो मेन दो बातें उनकी वजह से हो सकता है। या तो फिर ऐसा होता है कि खुराक के हसूल के लिए उनके दरमियान आपस के अंदर मुकाबला हो जाए, या फिर किसी जगह के लिए कि इधर मैंने बैठना है इधर मैंने बैठना है। जिस तरह स्टूडेंट्स के दरमियान मुकाबला हो जाता है कि मैंने इस चेयर पे बैठना है, दूसरा कहता है नहीं मैंने इस चेयर पे बैठना है। तो यानी कि जगह के हसूल के लिए या फिर खुराक के हसूल के लिए जानदारों के दरमियान जो है इकोसिस्टम में ये अपना कंपटीशन का प्रोसेस जारी रहता है। अब सवाल ये है कि ये जो हमारे जो कंपटीशन हैं ये कितनी टाइप्स के हैं। ये 2 टाइप्स होते हैं, एक को हम बोलते हैं इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन और दूसरे को हम बोलते हैं इंटर स्पेसिफिक कंपटीशंस। अब बात ये है कि ये इंटर स्पेसिफिक कंपटीशंस क्या होता है और इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशंस क्या होता है, जरा तवज्जो कर लें। इसके अंदर जो है कोई ये मुश्किल इसकी तारीफ नहीं है, सिर्फ एक लफ्ज का फर्क है। आपने क्या करना है, उस एक लफ्ज को जो है ना अपने माइंड के अंदर रखना है, तारीफ आप आसानी से इसकी याद कर लेते हो। जहां पे लफ्ज आ जाए अलिफ, इंट्रा, अलिफ को आपने काउंट करना है, इसके अंदर अलिफ नहीं है, आपने इस अलिफ को देखना है। अलिफ आपको जहां पे भी नजर है इंट्रा, उसका मतलब है कि 2 ऐसी स्पीशीज होंगी जो एक जैसी होती है, जो एक। इंट्रा का मतलब है एक जैसा। इंट्रा का क्या मतलब है, जब 2 एक जैसी स्पीशीज के दरमियान खुराक के लिए या फिर जगह के हसूल के लिए कंपटीशन हो रहा होता है, तो हम इसको बोलते हैं इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन। क्या बोलते हैं इसको, इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन। और जब 2 मुख्तलिफ स्पीशीज के दरमियान कंपटीशन हो रहा होता है खुराक के लिए या फिर जगह के लिए, तो हम उसको बोलते हैं इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन। क्या बोलते हैं उसको, इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन। अब हम आते हैं कंपटीशन की ये जो सूरत हाल है तामुल की, ये हम पढ़ते हैं प्रेडेशंस। ये प्रेडेशंस क्या होती है इसके बारे में हम पढ़ेंगे। प्रेडेशन के अंदर ये होता है कि ये तामुल की एक ऐसी किस्म है जिसके अंदर 2 मुख्तलिफ स्पीशीज के 2 जानवरों के माबैन भी ये जो है तामुल हो सकता है, या फिर एक पौधे या फिर एक जानवर के दरमियान भी ये जो है तामुल हो सकता है। अब ये क्या होता है प्रेडेशंस, जब इनके दरमियान कंपटीशन होता है, ये बहुत खतरनाक जो है कंपटीशन की जो किस्म है। इसके अंदर जब 2 जानदारों के दरमियान कंपटीशन हो रहा होता है, तो एक जानदार क्या करता है, दूसरे जानदार को मार देता है, उसके ऊपर हमला करता है, उसको मार देता है। अब जो मारने वाला होता है हम उसको प्रीडेटर यानी कातिल, और जो बेचारा मकतूल मरने वाला होता है हम उसको प्रे बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको, प्रे।
یعنی اس قسم کا تعامل جس کے اندر ایک جاندار جو ہے حملہ کر کے دوسرے جاندار کو مار دیتا ہے اس کو ہم پریڈیشنز بولتے ہیں، اور جو مارنے والا جو ہوتا ہے جاندار اس کو ہم بولیں گے پریڈیٹرز، اور جو بیچارہ مر جائے گا ہم اس کو بولیں گے پرے. کیا بولتے ہیں اس کو؟ تو یہ بھی شارٹ کوئسچن آپ نے یاد رکھنے، ادروائز یہ ایم سی کیوز بھی آ جاتا ہے. اب صورتحال یہ ہوتی ہے کہ کنڈیشنز کے اندر یہ جو پریڈیٹرز ہوتے ہیں تو یہ صرف جانور ہی نہیں، کچھ پودے بھی ایسے ہیں جو پریڈیٹرز کا کردار ادا کرتے ہیں. اب پریڈیٹرز کی میں آپ کو ایگزامپل دے رہا ہوں. بالفرض آپ دیکھیں جانوروں کی صورت کے اندر ایک مینڈک جو ہے وہ مچھر کا شکار کر لیتی ہے. اب مینڈک جو ہے اس نے مچھر کا شکار کر لیا، مچھر مر گیا، تو مچھر جو ہے وہ پرے ہوگا اور مینڈک جو ہوگا وہ کیا ہوگا؟ پریڈیٹرز ہوگا. اسی طریقے سے یہ اکثر اوقات جتنے کارنیوورز ہیں وہ تمام کے تمام پریڈیٹر کا کردار ادا کرتے ہیں. آپ دیکھیں کہ یہاں پہ مینڈک نے جو ہے مچھر کو مار دیا، اب مینڈک جو ہے وہ پریڈیٹرز ہو گیا. اب مینڈک کو دوبارہ جو سانپ نے، سنیک، اس نے شکار کر لیا. اب یہ مینڈک یہاں پہ کیا ہو جائے گا؟ پرے ہو جائے گا، اور سانپ کیا ہو جائے گا؟ یہ پریڈیٹرز ہو جائے گا. اگلے سٹیپ کے اندر اگر ہم دیکھیں تو یہ سانپ کو جو ہے عقاب، شاہین جو ہے یہ حملہ کر کے اس کو مار دیتا ہے. اب یہاں پہ سانپ جو ہے یہ کیا ہو جائے گا؟ یہ پرے ہو جائے گا، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو شاہین ہے وہ پریڈیٹرز ہو جائے گا. جب ہم دیکھتے ہیں جانوروں کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے پودے بھی ہیں جو کہ یہ پریڈیٹر کا کردار ادا کرتے ہیں، جس طرح کے اب اس کے ایگزامپل ہے پچر پلانٹ ہے، سان ڈیو ہے، یا وینس فلائی ٹریپ ہے. یہ ایسے پودے ہیں جو حشرات کا شکار کر لیتے ہیں. اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں یہ بھی آپ نے یاد رکھنی ہے. یہ ان ایریاز کے اندر اگتے ہیں جہاں پہ معدنیات، نائٹروجن کی جو ہے کمی ہوتی ہے، تو یہ وہاں پہ اگتے ہیں. یہ پھر اپنی ان معدنیات اور نائٹروجن کی کمی کو پورا کرنے کے لیے انسیکٹس کو اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر ایسی خصوصیات پیدا کی ہیں جس کی وجہ سے حشرات کو یہ اٹریکٹ کرتے ہیں، کشش کرتے ہیں. حشرات جب جاتے ہیں ان کے پاس، نیکٹر ان کے پاس ہوتا ہے، جوس، اس کو حاصل کرنے کے لیے، تو یہ ان کو اپنے شکار کر لیتے ہیں، اور ان میں سے یہ نائٹروجن جو ہے جو ان کو ریکوائر ہوتی ہے ان انسیکٹ سے حاصل کر کے اس کو اپنے آپ کو یہ فل کرتے ہیں. اس صورتحال کے اندر یہ پرے کا کریکٹر ادا کریں گے، اور یہ پریڈیٹر کا کریکٹر ادا کریں گے، اور وہ جو انسیکٹس ہوتے ہیں جن کو انہوں نے ٹریپ کیا ہوتا ہے وہ پرے کا کریکٹر ادا کرتے ہیں. اب یہاں پہ ایک کوشچن آ جاتا ہے اینڈ کو کہ اس تعامل سے اس ماحول کو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ بہت سا فائدہ ہے. اس سے ہم بیولوجیکل کنٹرول ہم جو ہے انوائرمنٹ کے اندر کر سکتے ہیں، یعنی کہ جانداروں کے ذریعے جانداروں کو کنٹرول کرنے کا جو پروسیس ہوتا ہے اس کو ہم بولتے ہیں بیولوجیکل کنٹرول. کیا بولتے ہیں اس کو؟ اگر یہ کنڈیشن نہ ہو تو یہ مچھر، انسیکٹس، ان کی تعداد بڑھ جائے گی. اسی طریقے سے جڑی بوٹی ہیں ان کی تعداد بڑھ جائے گی، اور اتنی زیادہ بڑھ جائے گی کہ وہ خطرناک ہو جائیں گے اس ماحول کے لیے. پھر اللہ تعالیٰ نے جس طرح کہتے ہیں نا کہ اپنا فرعون کے لیے موسیٰ رکھا ہوا ہے، تو یہ ایک پروسیس چلتا رہتا ہے. مینڈک جو ہے وہ مچھر کی تعداد کو نہیں بڑھنے دیتی، اسی طریقے سے مینڈک کی تعداد کو سانپ نہیں بڑھنے دیتے. اس ماحول کے اندر ایک توازن قائم رہتا ہے. تو اسٹوڈنٹس آج ہمارا لیکچر یہیں تک ہے. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئے لیکچر کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. جاتے ہوئے ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کہ میرے یوٹیوب چینل PMC کو ضرور جو ہے وہ سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.